कबाब के शहर गुलपुर में भी कोबरा गाड़ियां दस्तयाब होंगी। रावलपिंडी रोड गुलपुर में आसम ट्रैवल्स शोरूम का इफ्ताह कर दिया गया। शोरूम की इफ्तिताई दुआ उस्ताद जामिया मस्जिद गुलपुर हाफिज मोहम्मद बनारस ने की, जबकि इफ्तिताह चेयरमैन राजा रियासत खान ने अपने दस्ते मुबारक से हमरा MD राजा मजर तफैल, कौंसल राजा ज़मीर खान, मोहम्मद अरशद सुल्तानी के फीता काट कर किया। इस मौका पर चेयरमैन राजा रियासत खान का कहना था कि गुलपुर में इस तरह की गाड़ियों की ज़रूरत थी। मेरे बरखुदार का अच्छा इकदाम है। MD राजा मजर तफैल ने कहा कि मैं काफ़ी अरसे से इस चीज़ की ज़रूरत महसूस कर रहा था कि हमारे ओवरसीज़ दोस्त अहबाब फैमिलीज़ को जब भी कहीं जाना पड़ता था तो उनको 2-3 गाड़ियाँ बुक करवानी पड़ती थी। अब उनके लिए अपने शहर गुलपुर में बड़ी कोबरा गाड़ियाँ दस्तयाब होंगी। एयरपोर्ट जाना हो या आना हो, शादी ब्याह की तकरीबात हों या सैर तफरी के लिए सियाती मकामात पर जाना हो, हमारे साथ रब्ता करें और हमारा अमला इंतहाई अच्छे अंदाज से आपको सर्विस फराहम करेगा। आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के तमाम शहरों, सियाती मकामात, शादी तकरीबात और एयरपोर्ट ट्रांसफ़र की ट्रैवलिंग के लिए हमसे रब्ता कीजिए। सबसे पहले मैं नदीम भाई आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आप हर जगह हमारे जो ये छोटे मोटे प्रोग्राम होते हैं उनकी कवरेज देते हैं। इस पर मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूं और मीडिया वाले तमाम जो है और साथी हैं उनका भी। ये मेरा अजीज़ राजा मज़र साहब जो इंग्लैंड में ज़्यादातर ये अपना टाइम गुजारते हैं और जब भी ये यहाँ आते हैं तो ये एक मिशन लेकर आते हैं। और इस दफ़ा इन्होंने जो ये यहाँ पर आसम ट्रैवल के नाम से ये शोरूम जो खोला है, इस पर मैं समझता हूँ कि ये गुलपुर जो है ये बुनियादी ज़रूरत थी, क्योंकि ये गुलपुर एक ऐसा इलाका है कि ये सारे जो है ना यहाँ ये एक संगम है, यहाँ से हर साइड पे। और ये यहाँ पे मैं एक बात और इजाफा करना चाहता हूँ कि अल्लाह ताला की मेहरबानी से यहाँ की आबादी भी बड़ी गुंजान है, लोग भी अल्लाह ताला की मेहरबानी से साहिब सरवत हैं, अच्छे खाने पीने के घराने हैं। उनके लिए ये बड़ा मसला था कि अगर ये जो बड़ी गाड़ियों की जो है यहाँ पे बड़ी कमी थी, और इन्होंने मैं समझता हूँ कि वो बुनियादी मसला जो है ना हमारा हल किया है इन लोगों का, कि यहाँ पे अक्सर हमारा जो है ना ये फॉरेन में हमारे लोग ज़्यादातर रहते हैं, इंग्लैंड में, मतलब यूरोप में, उसके अलावा ये मिडिल ईस्ट में। और ये बड़ी अच्छा मैं समझता हूँ कि इनका इक़दाम है। और इंशाअल्लाह जो जो टाइम गुजरेगा तो इसकी अहमियत का पता चलेगा कि नई गाड़ियाँ हैं यहाँ पे, और ये लोग सफ़र करने में उनको बिलखसूस फैमिली वाले लोगों को जो भाई बाहर से आ रहे हैं जा रहे हैं, उनके लिए 2-3 कम अज़ कम कारों की ज़रूरत होती थी। तो अगर एक ही गाड़ी अगर कंफर्टेबल गाड़ी हो तो मैं समझता हूँ वो भी बाइज़्ज़त तरीके से सफ़र करेंगे और उनके लिए बहुत मैं समझता हूँ आसानी होगी। तो ये एक हमारी बुनियादी ज़रूरत थी जो इन्होंने बिलखसूस मज़र बरकदार आपने पूरी की है। इस बार मैं आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं समझता हूँ कि ये हमारी ज़रूरत है और इस ज़रूरत को इन्होंने पूरा किया है। और इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि हमारे लोग तावन भी करेंगे, उनकी भी ज़रूरत है ये। तो बहुत मेहरबानी। मैं आपको बिल्कुल जी, उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे। इस वक्त हमारे साथ इसके जो MD हैं राजा मज़र तफैल। समाजी कामों में अगर देखा जाए तो वहाँ पर भी मुतरक दिखाई देते हैं। देखने वालों को ज़रा तफसील से बताएं कि यहाँ पर जो आपके पास गाड़ियाँ होंगी वो किन किन जगहों पर। मैंने देखा है कि यहाँ पर जो पेनाफ्लेक्स अवेज़ा किया गया है उसके ऊपर जो सैर व तफरी के लिए लोग जाते हैं, उस हवाले से भी आपने जो तफसील है वो लिखी हुई है। देखने वालों को बताएं कि क्या क्या आपके पास कौन कौन सी गाड़ियाँ होंगी और अगर कोई यहाँ से गाड़ी लेना चाहे तो उसके लिए क्या तरीक़ाकार होगा। नदीम भाई बहुत शुक्रिया आपका कि आपने टाइम निकाला है और ये हमारा छोटा सा इवेंट है, ये ओपनिंग का, इसको कवर किया। असल में मैं काफ़ी अरसे से ये सोच रहा था कि जब भी हम आते हैं ना इंग्लैंड से, स्पेशली यूरोप से लोग आते हैं या हम इंग्लैंड से आते हैं तो फैमिली के साथ आते हैं। तो फैमिली का ये होता है कि अगर 4 बंदे हैं तो उनके 8 बक्से होते हैं, 7 सूट केसेस, तो बड़ी मुश्किलात पड़ती हैं। 2 गाड़ियाँ, कभी 2-3 गाड़ियाँ जो छोटी होती हैं कारें, उन पे भी उनका सामान नहीं आता है, या अगर सामान आ जाता है तो बंदे नहीं आते हैं फिर। तो ये बहुत जो है ना स्ट्रगल थी लोगों के लिए। तो इसलिए मैंने सोच रहा था कि ये बड़ी गाड़ियाँ जो IS कोबरा टाइप हैं, फुली एयर कंडीशनिंग होती हैं और फुली हीटेड हैं और इनका ऑटो सिस्टम है, ऑटो गाड़ियाँ हैं सभी,
اس کے علاوہ ان کی ڈوریں وغیرہ بھی بڑی لگژری گاڑیاں ہیں، تو کمفرٹیبل سیٹیں ہوتی ہیں، بڑی آرام سے بندہ ان پہ سفر کر سکتا ہے۔ تو میں چاہ رہا تھا کہ اس طرح کا کوئی ادھر جو ہے نا اس طرح کا کیا جائے، ان کی اوپننگ کی جائے تاکہ یہاں کے رہنے والے لوگ جو ہیں ان کو سہولتیں میسر آ سکیں۔ تو یہ گلپر جو ہے نا، اسپیشلی گلپر میں آج تک میں نے دیکھا کہ کوئی اس طرح کی گاڑی نہیں تھی، تو میں 2 گاڑیاں وقتی طور جو ہے نا ابھی لے کے آیا ہوں۔ تو انشاءاللہ ہم وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب ان کی ڈیمانڈ بڑھے گی تو اور بھی لیں گے انشاءاللہ۔ تو 2 گاڑیوں سے ہم سٹارٹ کر رہے ہیں، باقی کاریں وغیرہ تو ہیں ہمارے پاس۔ تو ویسے تو دبئی اور سعودیہ والے جو ہے نا 2-2 3-3 ساتھی جب آتے ہیں تو ان کے ساتھ بھی اتنا سامان ہوتا ہے کہ وہ بھی 1 کار یا 2 کار کے بس کی بات نہیں ہوتی ہے۔ تو اسی لیے یہ ہر آدمی کو یا فیملی کو یا ایک گروپ آ رہا ہوتا ہے جو اس کو یہ سوٹ کریں گی، یہ گاڑیاں بہترین سروس ہوگی انشاءاللہ۔ ہمارے جو ان پہ کام کرنے والے ہمارے ڈرائیور ہوں گے یا ادھر کے آرگنائزر ہوں گے وہ پورا تعاون کریں گے، اور ان کا یہ فائدہ ہوگا کہ بچے خاص کر کے جو ہمارے یورپ والے بچے ہیں نا، وہ ان میں جب میرے اپنے بچے بھی بیٹھتے ہیں تو وہ ان کو کار میں بٹھاؤ تو وہ کہتے ہیں نہیں ہم کوبرے میں بیٹھیں گے، کیونکہ یہ بہت لگژری ہوتی ہیں، ایئر کنڈیشنڈ ہیں، وہ آپس میں باتیں بھی کرتے ہیں، خوش بھی ہوتے ہیں، جہاں کھڑا ہونا ہو یا رکنا ہو وہ رکتے بھی ہیں۔ تو اس لحاظ سے میں سمجھ رہا تھا کہ ان کی بہت زیادہ ضرورت تھی۔ یہ گلپر ایک مرکز ہے، سراؤنڈنگ ایریا جو ہے اس کے ساتھ لگتے ہیں نا، مثال کے طور پر کجرانی برٹلہ ہو گیا، چنگ پر خواص، بڑالی، اس کے علاوہ سیر منڈی، ان ایریوں میں بہت ضرورت تھی اس چیز کی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لحاظ سے ٹھیک قدم ہے، لیکن وقت چلنے کے ساتھ ساتھ پتہ چلے گا، لوگ بھی ہمارے ساتھ تعاون کریں گے انشاءاللہ۔ بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ پینا فلیکس ہم نے اویزا کیا ہے، یہ ہمارے ساتھ میں اس میں ہم نے ٹور جو ہے نا اسپیشلی سیر و تفریح کے ٹور کا حوالہ دیا ہے کہ ہم ہر مہینے 3-4 ٹور ایسے آرگنائز کیا کریں گے جن سے ہماری جو نوجوان نسل ہے اور جو ہمارے بزرگ بھی ہوتے ہیں وہ انہوں نے کچھ نہیں دیکھا ہوتا اپنے ملک کے بارے میں، دیکھنے کی خواہش تو ضرور ہوتی ہے لیکن کبھی جا نہیں سکتے ہیں، تو ہم نے ان کے لیے یہ بھی سہولت میسر کی ہے۔ ہم ہر مہینے میں 3-4 ٹور ایسے آرگنائز کیا کریں گے کہ بندے اپنا کرایہ دے کے تو ان گاڑیوں پہ سفر کر کے ان جگہوں کو نظارے کر سکیں گے یا ان کو دیکھ سکیں گے۔ جیسا کہ یہ لکھا ہوا ہے یہ تو فارمیلٹی ہے، لیکن جہاں کہیں بھی کوئی جانا چاہے گا یا ہمیں کوئی معاونت کرے گا اس سلسلے میں کہ فلاں جگہ ہمارا ٹور جانا چاہیے تو ہم اس کو آرگنائز کریں گے انشاءاللہ۔ تو میرے حساب سے یہ بہت سود مند ثابت ہوگا سبھی لوگوں کے لیے۔ بالکل جی، جیسا کہ ہم آپ کو پہلے ہی بتا رہے تھے کہ جتنے بھی جو فیملی بیرون ممالک سے آتی ہے اور مختلف جگہوں کے اوپر سیر و تفریح کے لیے جاتے ہیں لوگ، تو ان کو ایسی گاڑیوں کی ضرورت تھی، اور یہاں پر انہوں نے جو اس کے ایم ڈی ہیں راجہ مظہر طفیل، انہوں نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ اگر یہاں پر آج کل لوگوں کے اندر مختلف جو سیاحتی مقامات ہیں ان کو دیکھنے کی خواہش تو ہوتی ہے، لیکن ان کے جو وسائل ہیں وہ اجازت نہیں دیتے کہ وہ اس جگہ پر پہنچ سکیں، اور یہ ان کا ایک الگ سا یہ میسیج ہے کہ جتنے بھی لوگ کسی خاص مقام پر جانا چاہتے ہوں تو وہ مشترکہ طور پر ہمیں بتائیں، تو ہم وہاں کے لیے جو گاڑی ہے ہماری، جو سنگل آدمی ہے وہ اپنی استطاعت کے مطابق وہ کرایہ دے کر اس جگہ کا وزٹ جو ہے نا وہ کر سکتا ہے۔ تو یہ گلپر کے اندر جو کوبرا گاڑیاں ہیں ان کے فراہمی یہ ایک ایسا اقدام ہے جو بھی لوگ اپنی فیملی کے ساتھ یا دیگر شادی بیاہ کی تقریبات کے لیے ان کو اگر کوبرا گاڑی کی ضرورت ہو تو وہ اس کے جو متعلقہ ایم ڈی اور ان کے جو اس شو روم کے اوپر ڈیوٹی سر انجام دینے والے لوگ ہیں ان کا جو نمبر ہے وہ اسکرین کے اوپر مینشن کر دیا گیا ہے۔ آپ 24 گھنٹے ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت آپ کو گاڑی چاہیے ہو تو آپ متعلقہ دیے گئے نمبر پر رابطہ کر کے وہاں پر اس سروس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔